अस्सलाम वालेकुम। लिखारी उर्दू नावल्स में खुश आमदीद। वुल्फ माफिया लव महाशाह लास्ट एपिसोड। सुबह की किरणें फूट पड़ी थी। वो अपने बिखरे हुलियों को संभालते नीचे उतरी थी। आंखों में आंसू अभी भी टूट टूट कर गिर रहे थे। रात के बाद नींद कैसे हराम हो गई थी। इसका वो रवैया, वो लहजा ताने दिल को ज़ख्मी कर रहे थे। वो आंसुओं को साफ करते बेबे के करीब आई। हसीना, क्या हुआ मेरी बच्ची, क्यों रो रही हो? बेबे घबराई हुई आवाज़ में बोली। बेसाख्ता उनके सीने से लगी वो आंसू बहाने लगी तो वो बौखला गई। मेरी बच्ची, क्या हुआ है, कुछ तो बताओ। किसी ने कुछ कहा है कि कोई परेशानी है? तुम्हारा मियाँ कहाँ है? उसको इतना होश नहीं कि बच्ची रो रही है। बेबे परेशानी से बोली। नहीं नहीं, मुझे मेरे बाबा याद आ रहे हैं। मैं आज खुद को बहुत अकेला महसूस कर रही हूँ बेबे। हसीना से इसके यहाँ लेते हुए बोली। ओ मेरी बच्ची, रो नहीं, मैं हूँ ना, चुप मेरा बच्चा। बेबे का कलीजा कटा। बेसाख्ता उसके माथे पर लब रखी तो उसको चुप करवाने लगी। हसीना सहारा पाते ही टूटी थी। बस मेरी बच्ची बस, क्यों अपने आंसुओं को ज़ाया कर रही? बेबे खुद रोने वाली हो गई थी। बेबे क्या हुआ? हसीना भी? बेबे? फलक भागी भागी आई। बेबे ने उदासी से हसीना को देखा। क्या हो गया? चाहत भी घबराई हुई आई। टैनी को देखो, वे किधर है नगोड़ा? बेबे की आवाज़ पर फलक सर हिलाते वापस भागी, जबकि चाहत इसको संभालने में लगी थी। बेबे खुद इसको उदासी से देख रही थी। उसके बालों को सहलाते वो कभी इसका माथा चूम रही थी तो कभी इसके गालों को। चुप मेरी बच्ची, वो इसको मोहब्बत से बहला रही थी। दिल का गुबार जैसे ख़त्म हुआ। वो अपनी हालत पर शर्मिंदा हुई। उन सबको परेशान कर दिया था, लेकिन वो क्या करती? उससे सब्र नहीं हो रहा था। आंसू खुद ब खुद टूट कर बाहर आ रहे थे। अब गुबार कम हुआ तो सब हल्का हल्का लगा था। दिल को सुकून मिला था। बेबे की शफकत भरी गोद सुकून हासिल हो रहा था। इनकी ममता भरे अल्फाज डैनी के दिए गए ज़ख्मों पर मरहम की तरह लग रहे थे। सुबह बखैर मिसेस, उठ जाएं, क्या आज उठने का इरादा नहीं है? अरमहाम की आवाज़ पर वो आंखें मलती उठी। क्या टाइम हुआ है? वो बंद आंखों से बोली। 10 बज रहे हैं। अरमहाम ने बालों को सेट करते हुए कहा। क्या? मिशल तेज़ी से उठी। अरमहाम मुस्कुरा दिया। आप बस 10 मिनट रुके, मैं नाश्ता बना देती हूँ। मिशल उसके पास आते बोली और तेज़ी से मुड़ी, लेकिन अरमहाम ने उसकी कलाई थाम ली। मुझे कुछ नहीं चाहिए, तुम थकी हुई हो, थोड़ा सा आराम करो। मुझे अभी अर्जेंट निकलना है, अरमहाम ने मोहब्बत से कहा। मुझे आपके काम करते हुए ज़रा सा भी थकन महसूस नहीं होती, वो नज़रें झुकाई बोली। तो अरमहाम उसकी अदा पर घायल हुआ। वो तो मैं तुम्हें थकने भी नहीं दूंगा, तुम मेरा सुकून हो। अरमहाम ने उसका माथा चूमा। मैं तो रात को कॉल कर दूंगा, वो तुम लोगों को ले जाएगा। मैं इस वक्त बहुत ज़रूरी केस में फंसा हुआ हूँ, अरमहाम ने कहा तो उसने सर हिलाया। ख्याल रखना अपना। मिशल की नरम आवाज़ पर वो खुलकर मुस्कुराया। ख्याल रखने के लिए तुम हो ना बेगम, फिर मैं क्यों तकलीफ़ उठाऊँ? अरमहाम शरारत से बोला तो वो मुस्कुराई। चलो अल्लाह हाफिज़, मेरे लिए दुआ करने और फजर सुल्तान के लिए भी। अरमहाम की बात पर वो उदास हुई थी। कल की खेलती लड़की आज मनो मिट्टी तले सो गई थी। उदास नहीं होना, मेरा दिल नहीं लगेगा फिर। अरमहाम ने उसके हाथ की पुश्त पर लब रखते बोला तो वह शर्मीली मुस्कुराहट से उसको देखने लगी। अब आपको देर नहीं हो रही? वो बोली तो अरमहाम ने कहकहा लगाया। याद दिला दिया। अच्छा चल, मैं चलता हूँ, अरमहाम कहते तेज़ी से नीचे राबिया बेगम के कमरे की तरफ दौड़ा। मिशल उसकी मुस्कुराकर उसकी पीठ को देख रही थी। या रब्बी, इस शख्स को हमेशा हमेशा मेरे साथ रखना, उसने सदके दिल से दुआ मांगी। अरकम मलिक, अरकम बास कहा करो मुझे, मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मैं मर जाऊँगी तो मर जाओ। एक बार कह दो ना मुझसे मोहब्बत करते हो। फजूल बातों का मेरे पास वक्त नहीं है। दुनिया गवाह है, फजर सुल्तान ने सिर्फ अरकम मलिक से इश्क किया है। उसके कानों में उसकी सरगोशियाँ, अपनी तलखियाँ सब गूंज रही थीं। उसने चीखते हुए पूरा मेज़ उलट दिया। करता हूँ तुमसे मोहब्बत, हो गई है मुझे तुमसे मोहब्बत। क्यों गई हो तुम? अब लौट आओ, इस दिल को ऐसा रोक मत दो, ये सह नहीं पाएगा। अब फजर सुल्तान लौट आओ। वह रोते हुए सजदे में गिरा था, दिल गम से फट रहा था। मैं आपके साथ हूँ हमेशा। उसकी नरम मुलायम आवाज़ पर उसने सांसों से तर चेहरा ऊपर उठाया। सफ़ेद ड्रेस में चमकदार चेहरा लिए वह दिल में उतर रही थी। फजर, वो बेयकीनी से बोलते खड़ा हुआ और उसके गाल पर हाथ रखा। तुम यहाँ कैसे? वो बेयकीन था। मैं हमेशा ज़िंदा हूँ आपके ख्यालात में, आपके दिल में, सबसे बड़ी आपकी सोच में, वो मुस्कुराते हुए बोल रही थी। अरकम इसको देखे जा रहा था। मैं तुम्हें खोने नहीं दूंगा, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, खुद से
سب سے زیادہ تم میرے لیے ایسی ہو گئی ہو جیسے دل کے لیے دھڑکن. میں تمہیں اب کہیں جانے نہیں دوں گا. وہ اس کو سینے میں بھینچے بول رہا تھا. میں واپس آؤں گی ارکم ملک. پریشان مت ہو. ان کالی آنکھوں میں سرد مہری اچھی لگتی ہے. انتقام کی آگ اس سینے میں سلگنی چاہیے. میں واپس آؤں گی. وہ بولی تو ارکم نے اور بھی مضبوطی سے اس کو تھاما. لیکن وہ جانے والے کو کیسے روک سکتا تھا؟ اس کا عکس ہوا میں تحلیل ہوا. وہ فجر، وہ چلایا. سجدے کیے ہوتے اگر خدا کے میں نے اگر چھوڑ کر نہ جاتا وہ بھی اس قدر. سجدہ کیا تیرا ہی میں نے مگر. میرے کو جانا ہے. میں ابھی تیرے کو کچھ نہیں بتا سکتا. پہلے میرے کو کنفرم کرنے دے. ڈینی جھنجھلا کر بتا. مجھے بتاؤ بات کیا ہوئی ہے؟ درخت نے سنجیدگی سے پوچھا. دیکھ ابھی میرے کو کنفرم نہیں ہے اور میں نہیں چاہتا کہ غلط فہمی میں اپن لوگ قدم غلط بھی اٹھا دیں. ڈینی گہری سانس لے کر بولا. رادا آپ ایک بار بات پوری تو کریں گے. پتہ ہمیں سب کو حل نکال سکیں. روحان کی بات پر سب نے سر ہلایا. میرے کو پتہ چلا ہے کہ ڈینی بولتے بولتے لب بھینچ گیا. درخت کا دل دھڑک رہا تھا. جی بولیں. اب کے تراب نے سنجیدگی سے پوچھا. وہ لوگ بلیک ممبا بگ باس اور اپن کی گھر والی کا کمانے والا اپن کا مطلب باپ ہے. ڈینی نے بالوں میں ہاتھ پھیرتے جواب دیا. تراب اور روحان نے حیرت اور پریشانی سے ایک دوسرے کو دیکھا. درخت کا چہرہ سپاٹ ہوا تھا. حسینہ بھابھی کا باپ؟ وہ دونوں الجھے. وہ تو کہہ رہی ہے کہ اس کا باپ مر چکا ہے. درخت نے سرخ آنکھوں سے اس کا گریبان پکڑا. اپن کو بھی یہی لگا تھا لیکن ایسا کچھ نہیں ہے. اس کو نہیں پتا کہ اس کا باپ ایک مجرم ہے، مافیا کا حصہ ہے. وہ تو چھوٹی سی عمر سے ہی یتیموں والی زندگی گزار رہی ہے باس، جیسے کہ آپ. وہ افسوس سے بولا. درخت دھاڑا. آنکھوں کی رنگت یکدم بدلی تھی. باس. وہ دونوں گھبرائے. کیوں سالہ ہر بار زندگی کڑے امتحان میں ڈال دیتی ہے؟ کیوں؟ وہ بری طرح سے ٹوٹا تھا. بگ باس ہمت رکھیے. اس کا آپ سے کوئی رشتہ بھی نہیں ہے. رشتہ ہے تو بس دشمنی کا. روحان نے اس کا سینہ تھپ تھپایا تو درخت نے لب بھینچے. ڈینی بھائی میں نے آپ کو کہاں نہیں ڈھونڈا. فلک اندر آتے ہوئے پھولی سانسوں کے درمیان بولی. چاروں نے سنجیدگی سے اس کو دیکھا. مجھے لگتا ہے میں غلط ٹائم پر آ گئی ہوں. وہ سر کھجاتے بولی. آئیں آپ ہمیشہ غلط ٹائم پر آتی ہیں. اس میں غلطی آپ کی نہیں وقت کی ہے جو آپ کے آنے پر غلط ہو جاتا ہے. آپ خود کو دوش مت دیں. تو آپ کے ٹھنڈے ٹھار طنز پر وہ دانت کچا کے رہ گئی. ہمیشہ بکواس کرتے رہنا تم. وہ اس کو گھورتے بولی. اور تم بکواس کرنے پر تلے مجبور کرتی رہنا. تو آپ نے فوراً سے جواب دیا. ڈینی بھائی آپ کو بیبی بلا رہی تھی کب سے. آپ کی بیوی کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے. جب سے آئی ہے بہت برے طریقے سے رو رہی ہے. فلک کی بات پر اس کا دل بے چین ہوا لیکن قدم اٹھنے سے انکاریاں. آ رہا ہوں جاؤ تم. وہ سنجیدگی سے بولا تو فلک نے حیرت سے اس سے دیکھا. باقی سبھی ناسمجھی سے اس کو دیکھ رہے تھے. فلک کندھے اچکا کر باہر نکل گئی. اس کو کس چیز کی سزا دے رہا ہے؟ درخت کی آواز پر ڈینی نے نظریں چرائیں. وہ اسے کچھ جواب نہیں بن پا. دفع ہو جا. یہ سب تیری تربیت نہیں تھی کہ تو اپنی بیوی کو رلا. اس کا قصور نہیں ہے. درخت کی بات پر اس نے لب بھینچے. وہ اس کا ہی خون ہے بگ باس. اگر وہ بھی دھوکے باز نکلی. ڈینی کا دل خوف زبان پر آ ہی گیا. تراب اور روحان نے دیدی گھمائے. خون تو میری رگوں میں بھی اس دلیل کا ہی ہے. تو تجھے کیا لگتا ہے میں دھوکے باز ہوں یا دھوکہ دوں گا؟ درخت کے سپاٹ لہجے پر اس نے سر جھکایا. اب جواب نہیں ان کے پاس. واللہ اگر میرے پاس ایسی حسین بیوی ہوتی نا تو میں کبھی اس سے ناراض بھی نہ ہوتا. تراب کی بات پر روحان نے مسکراہٹ دبائی جبکہ ڈینی بل کھا کر رہ گیا. درخت نے افسوس سے اس کو دیکھتے اپنی کمرے کی جانب قدم بڑھائے. بیوی سنبھالنے کے لیے بہت بڑا جھگڑا ہونا چاہیے جو کہ ڈینی لالا کے پاس نہیں ہے. یا اللہ تو نے مجھے جگرا تو دے دیا اب بیوی بھی دے دے. تراب اپنی باتوں سے اس کے زخم ہرے کر رہا تھا. روحان کی حلق سے کہا ابلا. اپنی 2 نمبر بکواس بند کر کے بیٹھا کرو. جہاں دیکھو شروع ہو جاتے ہو. نہ وقت دیکھتے ہو نہ موقع. ڈینی پھٹ پڑا تھا. اپنی زبان میں بولو نا. اتنے مینرز والے بن کر بات کرو گے تو ہمیں سمجھ نہیں آئے گی. روحان شرارت سے بولا تو اس نے لب بھونجے. بےہودہ. وہ بڑبڑایا. عجیب مصیبت میں پھنس گیا یار. وہ جھنجھلایا اور اس دونوں کے کہکہے ہوا میں گونجی. وہ دانت پیستے ان کو گھورنے لگا. لالا بھاگ جاؤ ورنہ اگر بیبے آ گئی تو کان سے پکڑ کر لے کے جائے گی. تراب خباثت سے بولا. ڈرتا نہیں ہے اپن کسی سے. آسان بات کیا ہے اپن کو کان سے پکڑنا. وہ تب کر بولا. دیکھ لیجئے
बेबे, रूहान और तुरा मासूमियत से बोले तो डैनी ने जल्दी से सर मोड़ा। बेबे कमर पर हाथ रखे इसको घूर रही थी। डैनी बेचारा मुंह देखकर रूहान और तुराब ने बमुश्किल कहका लगाया, चलो पुत्र, तुम्हें मैं बताती हूँ बेबे का असल डर। बेबे ने गर्दन हिलाते इसका कान पकड़ा। बेबे कान तो छोड़े ही, वो चिल्लाया। कान पल भर में सुर्ख हुआ। रूहान और तुराब के कहकहे हवा में गुजे। तुम्हें अपन देख लेगा बगैर तो, वो चिल्लाया। बेबे ने इसको कान से पकड़ कर खींचा। बेचारा तड़प कर रह गया। वहीं दोनों ने और भी ज़ोर से कहकहा लगाया, यू आर जस्ट माइन मिस, ओनली माइन। यमान की भारी सरगोशी पर वो खुलकर मुस्कुराई। तुम दुनिया की हसीन तरी लड़की लगने लगी हो। तुम इस दिल का गुलाब हो जिस पर सिर्फ इस रानी का हक है। वो उसके नम बालों को हाथ पर फैलाते बोला, मुझे कभी कभी यकीन नहीं आता कि आप वही सफाक दुरानी हो। आप बहुत बदल गए। हूर ने आईने में इसको देखकर कहा, मोहब्बत के होते हुए किस काफिर की मजाल कि वो ना बदले। मुझे मोहब्बत हुई तुम्हारे इन नशीले नैन कटोरों से, जिन्होंने सफाक दुरानी का दिल हिला दिया। असीर हो गया ये दिल इन आंखों की दिलकशी पर। चैन लूटते हैं ये नैन माहिर। वो इसकी आंखों पर कसीदे पड़ने लगा। वो बेयकीन से सुन रही थी कि आंखें किसी को भी असीर कर सकती हैं। वो सोच कर रह गई, कहाँ गुम हो गई हो। मैंने तुम्हारी इतनी शानदार तारीफ़ की, बदले में मुझे तो कुछ मिलना चाहिए ना। यमान ने मुस्कुराकर कहते अपना गाल आगे किया। हूर सुर्ख हुई। शर्माने का काम बाद में, पहले ये। यमान ने उसको कहते मुस्कुराकर गाल पर उंगली रखी। शहजादी जल्दी, वो तुर्की ज़बान में बोला। हूर ने नज़रें झुकाते उसके गाल पर लब रखे। यमान ने सुकून से आंखें बूंद दी। वो लुत्फ़ नहीं कहीं भी सामान्य में, जो लुत्फ़ तुम्हारी इन चीरी लबों के लम्स में है। यमान ने उसके माथे से माथा टिकाते मोहब्बत से कहा तो वो धीमा सा मुस्कुराई। मैं पहले तुमसे दूर भागता था, तुमसे चिढ़ता था। नफ़रत तो मुझे तुमसे निकाह के फ़ौरन बाद ही ख़त्म हो गई थी। जैसे ही इन मोती जैसे आंखों ने मुझे देखा, मैं वहीं कैद हो गया। उस दुरानी को अब सुकून तुमसे मिलता है। मैं उसके माथे पर लब रखते इसको सीने से लगाया। वो खुद उसकी किस्मत पर रश करते इसके गिर्द हाथ बांधे। मेरी गुल, मेरा जलाल, मेरे दिल का ज़लज़ला। तरक ने उजाला के हाथों को नरमी से लबों से छुआ। उसकी मूँछों की चुभन से थोड़ा सा घुसमुसाई। मेरी गुल क्या कर रही थी? वो उसकी नरम हथेलियों के अपने मजबूत हाथ में महसूस करते पुरसकून हो रहा था। मैं आपको याद कर रही थी, वो धीमा सा बोली। ये जान कुर्बान तुम्हारी अदाओं पे। याद क्या खादिम हाजिर? वो मुस्कुराकर मोहब्बत से चूर लहजे में बोला। उजाला ने उसको देखते हल्की सी मुस्कुराहट पास की। ये एक गुलाब की तरह खिलता हुआ चेहरा आज मुरझाया हुआ क्यों है? कि इस मासूम दिल परी को कोई परेशानी है या कोई बात है जो इस चेहरे की रौनक खींच कर ले गई है? तिरक ने घुटनों के बल बैठते उसका चेहरा दोनों हाथों में थामा। उजाला की आंखें सेकंड में नम हुई। इन आंसुओं को इन आंखों से निकाल कर बेमोल मत किया करो। ये आंखें मुस्कुराती हुई अच्छी लगती हैं। वो इसकी आंखों को धीरे से छूते बोला, बताओ क्या बात परेशान कर रही है? उस बात की ऐसी कि तैसी। तिरक ने मोहब्बत से इसके गाल खींचते कहा तो वो सर झुका गई। मुझे डर लग रहा है। फजर आपी की तरह अगर वो बुरे लोग आप लोगों को, आपको भी। वो इतना कहकर रोने लगी। तिरक ने तकलीफ से उसको सीने से लगाया। मैं आपसे दूर नहीं रह सकती। ताइमा कहती हैं मैं मनहूस हूँ। मैं आप बस। इससे पहले वो कुछ और बोलती, तिरक चिल्लाया। वो सहम कर चुप हुई। तिरक की आंखें खून छलका रही थी। तुम इन आंखों की ठंडक हो मेरी गुलनाला, मेरे दिल का सुकून हो, मेरी राहत का वाहिद ज़रिया हो तुम, बेचैनी की दवा हो तुम, इश्क हो तुम दिरकबर लाश शाह का। तुम कैसे मनहूस हो सकती हो? एक बेचैन आदमी के सुकून की बनी वजह तुम कैसे मनहूस हो सकती हो? एक पास बार लड़की हो तुम कैसे मनहूस हो सकती हो? तुम तोहफ़ा है रब्बुल आलमीन का, शानदार तोहफ़ा जो उसने मुझे दिया। मैं जितना शुक्र करूँ वो कम है। वो वाहिदुल ला शरीक है, वो कादिर है, वो हर चीज़ पर कादिर है। उसकी मर्ज़ी के बिना पत्ता नहीं हिल सकता। उजाला गुल, तो मेरी जान कैसे कोई ले सकता है जब तक उसकी मर्ज़ी नहीं? कोई मेरा बाल भी बेकार नहीं कर सकता। खुद को यूँ मत कहो। दिल जलता है मेरा, मेरा दिल जलता है। वो नरम लहजे में बोला तो वो इसके गले लगी। मैं डर गई थी, वो लरसती आवाज़ में बोली। मत डरो, अपने डर का सामना करो। ये जो तुम्हें गलत कहे उसको मुंह तोड़ जवाब दो। खामोश मत रहो। कमज़ोर बनो तो दुनिया तुम्हें कुचल कर रख देगी। वो इसके बालों पर लब रखते मोहब्बत से बोल रहा था। वो इसकी बातों को गौर से सुनते सर हिला रही थी, जबकि दरअसल अब आगे का लायामल सोच रहा था। मुंबा, ये मुंबा न जाने कब मेरी पकड़ में आएगा। क्राइम के सबसे बड़ा नाम। हाँ,
अरमाम ने चीख कर कहते टेबल ज़ोर से मारा। सब ऑफिसर्स ने संजीदगी से इसको देखा। कमांडर, हमारे अलावा काफ़ी टीम्स को ये ऑर्डर दिया गया है कि मंबा नामी शख्स को ज़िंदा या मुर्दा ढूंढना ही है। एक ऑफिसर बोला, वो बहुत शातिर इंसान है, हमें किसी भी करके इसको पकड़ना ही है। एक और ऑफिसर बोला, वुल्फ उसके बहुत करीब है, बल्कि उसके दरमियान है, वो अब इसको आसानी से पकड़ सकता है। अरमाम का दिमाग तोड़ा। उसे नज़र उठाकर सबकी जानिब देखा। अब वुल्फ ही हमारे काम आएगा। अरमाम की बात पर सब ऑफिसर्स ने इसको अचंभे से देखा। कमांडर, वुल्फ अपनी दुनिया का मालिक है, उसका हमसे क्या लेना देना, और वो हमारी मदद क्यों करेगा। एक ऑफिसर हैरत से गोया हुआ। वो मदद करेगा ऑफिसर, और ज़रूर करेगा, क्योंकि उसको करना ही होगा। अरमाम ने मुस्कुराकर इनको जवाब दिया। हमें फिर क्या करना होगा कमांडर? आपके दूसरे ऑफिसर ने सवाल किया। आप लोग सबसे पहले इस मंबा की लोकेशन ट्रेस करने की कोशिश करें। हर तरफ यूं खबर को भेज दें कि एक इन्फॉर्मेशन जमा करें। छोटी से छोटी बात को भी दरगुजर ना किया जाए। इंशाल्लाह बहुत जल्द वो हमारी गिरफ्त में होगा। अरमाम ने कहा तो सब ने इंशाल्लाह कहा। शाम में मिलते हैं, तब तक आप सब अपने अपने काम पर वापस जाएं। अरमाम की बात पर सब इसको सल्यूट करते हुए निकले। अरमाम ने गहरी सांस भरी। लाउंज में बेबे के साथ डैनी सर झुकाए बैठा था, जबकि इसके ठीक सामने हसीना रोए रोए चेहरे के साथ बैठी थी। हसीना के साथ ही फलक और चाहत थी, जबकि डैनी के दूसरी तरफ अशरफ मियाँ थे। देख रहे हो अपनी बीवी का हाल? बेबे ने सख्त लहजे में कहा। क्या हुआ इसको? हट्टी कट्टी तो है बेबे। डैनी ने उसकी तरफ देखने से गुरेज किया। हसीना ने उसको दुख से देखा। ओए खोते दिया पुत्रा, ते कोई इधर जोक सुना वास्ते नहीं बैठाया। अशरफ मियाँ ने इसकी टांगों पर छड़ी मार गई। बेचारा बिलबिलाया। तुम्हें ज़रा सा भी ख्याल है वो बेचारी कितना रो रही है? इतना सा मुँह निकल आया उसका। कैसे शोहर हो तुम? बेबे ने इसको खोल घूरते पूछा। ज़बरदस्ती का, डैनी ने झुंझलाकर कहा। हसीना ने लब भींचे। बाकी सबकी आंखें फैली। होश में होकर क्या बोल आ रहे हो? बेबे आपकी खफकी से बोली। जब से ये आई ज़िंदगी में अपन कब होश में रहता है? वो आपकी बड़बड़ाया। है क्या बोला? बेबे के कान खड़े हुए। कुछ नहीं, अपन उसके होते हुए कुछ बोल सकता है क्या? ज़बान देखो इस नगोड़े की, बेबे ने गुस्से से कहा। फलक और चाहत ने हंसी दबाई। अब तो मुस्कुरा दें, भाभी दाना देखे बेबे कैसे क्लास रही है उन दोनों की। चाहत की बात पर वो फीका सा मुस्कुराई। अपन को ऐसे जकड़ रखा है जैसे मुर्गी अपने परों के नीचे अंडे को। काय को बिठा रखा है दर्ज? वो अब सही मानों में झुंझलाहट का शिकार हुआ। इस जालिम की रोई रोई सूरत वो देखना नहीं चाहता था, लेकिन नजरें थी कि बेखुद हो रही थी। जानता था कि एक नज़र उठी तो फिर बेबेक हो जाएंगी। खोते दे पुत्र, ए तेरी सवानी नू किस चीज़ से परेशान है? पूछे ते ना। अशरफ मियाँ ने एक और छड़ी बरसाई। उफ, ये अपने हथियार ना अपने को काबू में रखो। अपन को टांगों से मरहूम करना है क्या? वो कुलस कर बोला। फलक का कहका निकला। चाहत और हसीना की मुस्कुराहट भी बेलगाम हुई। मरहूम नहीं महरूम होता है। चाहत हंसी दबाती बोली। डैनी ने कान खुजाते इसको देखा। नज़र फिसली और जालिम के चेहरे पर गई। रोया रोया सा चेहरा, भीगी पलकें, मुस्कुराहट में ढले होंठ। वो भूल गया वो कहाँ है, क्यों है। हसीना ने नज़रें उठाई, आंखों से आंखें टकराईं। उसकी आंखों में बेखुदी वाज़ेह तौर पर दिख रही थी, लेकिन उसका रात का रवैया वो भूल नहीं पाई थी। मुस्कुराहट सिमटी, चेहरा वापस उदास हुआ। वह बेचैन हुआ। होश में तब आया जब सर पर एक ज़ोरदार चमाट पड़ा। बेबे चमाट लगाने के बाद उसको घूर रही थी। ए, काय को आप दोनों बुढ़ा बुढ़ी अपन के पीछे पड़ रहे हो और कब से मारे जा रहे हो? फ्री का माल नहीं है अपन, खाम खा। अब के वो सही चढ़ा था। बड़ो नाल बदतमीज़ी करता है। सस्ता जे आप बदमाश ना हो तो। अशरफ मियाँ ने फिर एक छड़ी रसीद की। वो तड़प ही क्या। पूछ बीवी से, इसको क्या मसला है? बेबे ने इसका कान खींचा। ए बोल, मेरी माँ बोल, क्या मसला है तेरे को? अब बोल भी दे, वरना ये दोनों अपन की जान के दुश्मन अपन के कान खींच खींच कर और लाठी मार मार के अपन ऊपर वाले के पास पहुंचा देंगे। डैनी फट पड़ा। फलक और चाहत की हंसी बेसाख्ता थी। हसीना ने नज़रें झुकाई। ज़बान जैसे सिल गई थी। ए, काहे को चुप है, बोल ना। वो फिर से बोला। ऐसे कौन बात करता है बीवी से? उठा प्यार से इसको पूछो उसके पास जाकर। बेबी ने कहा तो उसने गहरी सांस ली। हाँ, अपन तो जैसे छोटा बच्चा है ना, जिसको सब सिखा रहे हो। वो बड़बड़ाते उठा। ये तो तुम बड़बड़ाते बहुत हो। बेबी की आवाज़ पर उसने गहरी सांस ली। वह हसीना की पास बैठा। उसकी हालत पर दिल वाकई उदास हुआ। उसका नाजुक हाथ अपने हाथ में पकड़ते उसने उसकी जानिब देखा जब वो खलाई थी। जानता हूँ अपन ने रात तेरे को बहुत गलत बोला, लेकिन तो यकीन कर, अपन इस वक्त बहुत ज़्यादा डरा हुआ था। वो धीमी आवाज़ में बोल रहा था। वह चुपचाप इसकी बात सुन रही थी।
تو سمجھ اپن کو، تیرے کو ہرٹ نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن یہ جو اپن کے سر میں ہے نا بھیجا، یہ سالا سٹکا ہوا ہے۔ کیا بول رہا ہے، کس کو بول رہا ہے، اس کو فرق نہیں پڑتا۔ وہ اس کے ہاتھ کو رب کرتے بول رہا تھا۔ فرق تو تمہیں بھی نہیں پڑتا نا، حسینہ اس کی آنکھوں میں جھانکتے بولی۔ اس کی آنکھوں کے شکوے پر ڈینی کا دل ڈوبا۔ تیرے کو لگتا ہے اپن بے حس ہے، اپن کو فرق نہیں پڑتا؟ یہ دیکھ، اب محسوس کر اس کو، کیسے سب بے چین ہے یہ تیری ناراضگی پہ۔ ڈینی اس کے ہاتھ کو اپنے دل کے مقام پر رکھتے بولا۔ اس کے دل کی دھڑکن وہ اپنے ہاتھ پر محسوس کرتے سرخ ہوئی۔ تم دفع ہو یہاں سے دونوں۔ بیبے نے فلک اور چاہت کو گھورا تو دونوں بھاگیں۔ بیبے اور اشرف میاں بھی وہاں سے کھسکے۔ یہ جو دل ہے نا، بڑے حرامی ہیں، ماں قسم، لاکھ کوشش کرو تیرے سے دور جانے کی، یہ بدبخت سنتا ہی نہیں۔ یہ جو اتنا دھڑکتا ہے نا، صرف تیری وجہ سے دھڑکتا ہے۔ جب یہ دل تیری وجہ سے دھڑکتا ہے تو اپن بھی تیری وجہ سے ہی زندہ ہے۔ وہ گھمبیر لہجے میں بول رہا تھا۔ حسینہ کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ لیکن تم تو ہمیشہ یہی کہتے ہو کہ تم اس شادی سے خوش نہیں ہو۔ میں زبردستی تمہاری لائف میں آئی ہوں، وہ اداسی سے بولی۔ اپن کے پاس بھیجا نہیں ہے نا، اس لیے کچھ بھی اول پھول بکتا رہتا ہے اپن، تو پچھلی باتوں پر دھیان نہ دے۔ ڈینی نے اس کا ہاتھ تھپ تھپاتے کہا۔ وہ گہری سانس لی۔ اب تو مان جا، تھوک دے اداسی، وہ بیچارگی سے بولا۔ حسینہ نے اس کو حیرت سے دیکھا۔ غصہ تھوکنے کا تو سنا تھا، یہ اداسی کیسے تھوکتے ہیں؟ وہ بے ساختہ سوچ میں پڑی۔ پہلے تو مجھے ایک وعدہ کرو۔ حسینہ کی بات پر ڈینی نے اس کو گھورا۔ چل بول، تو بھی کیا یاد کرے گی؟ ڈینی چوڑا ہوا۔ تم آئندہ مجھے چھوڑنے کی بات نہیں کرو گے، نہ مجھے جانے کو کہو گے، نہ وہ ڈیلی سوپ والے ڈرامے دیکھو گے، میری ہر بات مانو گے۔ حسینہ کے ہلکے سے نم لہجے پر وہ گہرا سانس لیا۔ تیرے کو ابھی ایک وعدہ کرنا پڑے گا۔ تو اپن سے 4 فٹ کے فاصلے پر رہے گی اور اپنی لاتوں کو کنٹرول میں رکھے گی۔ ڈینی کی بات پر حسینہ نے اس کو گھور کر دیکھا۔ کیا اب کنچے نکال کے دیکھ رہی ہے؟ اپن کی عزت اور زندگی کا سوال ہے۔ تیری یہ لاتیں کھاتا رہنا تو اپن نہ آدمیوں شمار ہوگا، نہ عورتوں میں۔ ڈینی نے آخری بات سرگوشی میں کی، لیکن حسینہ کے کانوں تک اس کی سرگوشی پہنچ گئی تھی، جس پر اس کا کہکہا بے ساختہ تھا۔ ڈینی اس کے ہنستے دیکھتے سرخ ہوا تھا۔ غصے سے اس کو گھورنا چاہا، لیکن بیڑا غرق ہو اس دل کا جو سالہ ایک بار پھر پلٹا کھایا۔ تم اتنی حسین کیوں ہو؟ دیکھ کر تجھے خود میں نہیں رہتا، سب بھول جاتا ہوں، کون ہوں، کیا ہوں، کیسا ہوں۔ بس ایک ہی بات یاد رہتی ہے، تم، صرف اور صرف تم۔ اتنا حسین کوئی کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ بے ساختہ آگے ہوتے بولا۔ حسینہ بوکھلائی۔ اپنی بوکھلاہٹ میں وہ اس کا بدلا ہوا لہجہ بھی محسوس نہیں کر پائی۔ تمہارا چہرہ جب دیکھتا ہوں میں خود کو دنیا کا بہترین شخص سمجھتا ہوں۔ وہ بولتے اس کے ٹھنڈے ماتھے پر گرم لب رکھے۔ سکون کی ایک لہر اس کے دل و دماغ میں سرایت کر گئی۔ اس کے ہونٹوں کا گرم لمس محسوس کرتے حسینہ کی آنکھیں بے ساختہ بند ہوئیں۔ اس نے مضبوط بازوؤں کو اپنے ہاتھ میں مضبوطی سے تھاما۔ وہ لب ہٹانے کی بالکل بھی کوشش نہیں کر رہا تھا۔ دنیا کا سارا سکون جیسے اس کے ماتھے پر لب رکھنے سے حاصل ہو رہا تھا۔ آئے ہائے چمپا، یہاں تو رومانس ہو رہا ہے۔ تراب کا پھٹا سپیکر سنتے دونوں بوکھلائے اور تیزی سے دور ہوئے۔ تراب معنی خیزی سے بولتے آ گیا۔ تیرے اندر کوئی مینرز نام کی چیز ہے؟ ایڑا ہر جگہ پر اپنا تربوز جیسا منہ لے کر آ جاتا ہے۔ ڈینی شرمندگی چھپاتے ہوئے بولا۔ میرے اندر صرف ایک چیز ہے اور وہ ہے بے شرمی۔ سو اپنا یہ کولڈ رومانس جو ہے نا وہ کمرے میں جا کر کرو۔ ہم سنگل ہو گئے، کہیں بھی آتے جاتے رہتے، خام جذبات نہ جگاؤ۔ تراب تو سیدھی بات نو بکواس کرنے والا کام کرتا تھا۔ ڈینی نے دانت کچکچائے۔ حسینہ شرم سے وہاں سے بھاگی۔ ڈینی کی نظروں نے اس کا پیچھا کیا۔ چلی گئیں وہ، تراب کی ہانک پر وہ کلسا۔ اسی وقت بکھرے حلیے میں ملبوس ارکم ملک نیچے آیا۔ لالا، آج تو چاند سیڑھیاں اتر کر نیچے آ گیا۔ تراب نے طنز کیا۔ ارکم ہنوز اسپاٹ تاثرات کے ساتھ صوفے پر بیٹھا۔ انشاءاللہ سب بہتر ہوگا، ڈینی نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے کہا۔ ارکم نے اپنے آنسوں کو حلق سے نیچے اتارا۔ کچھ ہی سیکنڈز بعد ڈیرک اور روحان بھی آ گئے۔ ہماری ٹیم آج کمپلیٹ نہیں ہے بگ باس۔ روحان کی بات پر ارکم نے دل پر تکلیف محسوس کی۔ ڈیرک نے بھی سر ہلایا اور ارکم کو دیکھا۔ جو بھی ہوگا سب بہتر ہوگا، کنٹرول یور سیلف ارکم ملک۔ ڈیرک کی بات پر ارکم نے سر ہلانے پر اکتفا کیا۔ اب یہاں سے شروع ہوگا ہمارے مشن کا آخری پڑاؤ۔ ڈیرک کی سنجیدہ آواز پر سب اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ میرے بنا ہی؟ یمان کی بات پر سب نے دروازے سے داخل ہوتے یمان کو دیکھا۔ تو جا کر بیوی کے قدموں سے لپٹا رہے۔ ڈینی کی بات پر اس کے کان کھجایا۔ چل برو، اب اتنے سال بعد بیوی ملی ہے تو یہ سب تو چلتا رہے گا نا، یمان ڈیٹ بند سے کہتے ڈیرک کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ میری بھی چاہت سے شادی کروا دو نا، روحان نے لگے ہاتھوں دھماکہ کیا۔ سب نے اس کو گھورا۔ عمر گیا بھی تمہاری؟ یمان نے طنز کیا۔ عمر کو چھوڑیں،
रोहान ने फ़ौरन से जवाब दिया। सबकी मुस्कुराहट बेसाख्ता थी। इंशाल्लाह इस मिशन के बाद तुम्हारी भी शादी कर देंगे, तिरक ने कहा तो वो खुशी से उछला। और मेरी? तुराब ने पूछा। तुम्हारी भी कर देंगे, आपके यमान ने कहा तो तुराब ने अपनी उंगलियां चबाईं। डैनी ने मुंह बनाया। अस्सलाम वालेकुम। अरमहाम की भारी आवाज़ पर जहाँ हैरत ज़दा हुए वहीं यमान बल खा कर रह गया। वालेकुम सलाम, सबने एक ज़बान जवाब दिया। वेला आदमी, तुझे और कोई काम नहीं है? हर वक्त फिरता रहता है जंगलियों की तरह। यमान ने सड़कर कहा, अभी मैं तुझमन हूँ, उसके साथ बहस नहीं करना चाहता। मुझे बहुत ज़रूरी काम है, अरमहाम ने संजीदगी से कहा और दरख्त की तरफ देखा। वुल्फ, अब वक्त आ गया है कि मिम्बा को पकड़ लिया जाए, वरना वह हमेशा के लिए यहाँ से चला जाएगा। अरमहाम की बात पर वुल्फ की आंखें सुर्ख हुई। वो यहाँ से कभी नहीं जा पाएगा, ये वुल्फ का वादा है। अब वक्त आ गया है कि इनको चारों तरफ से घेरने का। मैं जाऊँगा इसके पास, उसके बेटे की हैसियत से, और मुझे उस तक पहुँचाएगा डैनी। वो कच्चा खिलाड़ी नहीं है। वो मेरे DNA टेस्ट करवाएगा और फिर वो जान लेगा मैं इसकी असली औलाद हूँ। इतने अरसे से गायब बेटे के मिलते ही वो सब भूल जाएगा और मुझे अपने साथ रखेगा, लेकिन इसको पता नहीं होगा कि वो अपने बेटे को नहीं बल्कि अपनी मौत को दावत दे रहा है। दरअसल के सट लहजे पर वो सब काम कहे। ये क्या मतलब है बेटा बनकर? ये वो अरमहाम ने बेसाख्ता पूछा। वो मुस्कुराया। हाँ, ये क्या बात है शाह? यमान ने भी हैरत से पूछा। वो मेरा सगा बाप है मान। तरह की स्पाट आवाज़ पर अरमहाम यमान पर जैसे बिजली गिरी। तुम्हारा मतलब है शाहज़ेब फूफा? यमान ने यकीन दहानी करनी चाहिए। तिरक ने सर हिलाया। हसीना मलक भी मेरी बहन है, क्योंकि उसका बाप भी यही नाग है। तिरक ने गहरा सांस लेते एक और धमाका किया। इन दोनों के सर के फ्यूज़ भग से उड़े। ये क्या चक्कर है? अरमहाम हैरत से गोया हुआ। सब चक्कर समझ आ जाएंगे, बस एक बार वो हाथ आ जाए। तिरक ने सुर्ख नज़रों से दीवार पर जमाते कहा। सब अपनी अपनी सोचों में गुम थे। आगे इनके साथ क्या होने वाला था, ये अंजाम, वो सब इसके बारे में सोच रहे थे। 3 दिन बाद मिम्बा की हैरतज़दा नज़रें सामने बैठे शख्स पर जमी थी, जिसके पहलू में एक नाजुक सी मोमसी गुड़िया जैसी लड़की मौजूद थी। अपन सच कह रहा है, यही तेरा बेटा है? डैनी के कहने पर मम्मा के चेहरे पर मुस्कुराहट चमकी। बरलास वाइस्तगी से बोला था। हाँ बरलास बाबा, मैंने आपको बहुत ढूंढा लेकिन मैं कामयाब ना हो सका। इसके लहजे से बेचारगी टपक रही थी। मेरा मासूम बेटा, तुम्हारी कमीनी माँ ने बहुत कोशिश की मैं तुम तक ना पहुँचूँ, लेकिन देख लो तुम आखिरकार मेरे पास आ ही गए। मिम्बा के अल्फाज पर उसने हाथों की मुठ्ठियाँ भींची थी। डैनी ने नामहसूस तरीके से उसकी मुठ्ठियों पर अपना हाथ रखा था। तिरक ने गहरी सांस ली। मैं इतनी जल्दी इतनी बड़ी न्यूज़ पर यकीन नहीं कर सकता। मुझे DNA टेस्ट करवाना होगा। डैनी ने सर इस बात में हिलाया। वो ज़्यादा परेशानी से इन्हें देख रही थी। सामने बैठा वो आदमी कहीं से भी इसका बाप नहीं लग रहा था। तिरक ने इसका नाजुक हाथ अपने हाथ में थामा था। शेख, इनको इनके कमरे में ले जाओ और किसी फोरेंसिक एक्सपर्ट को बुलाओ ताकि सच जल्दी सामने आए। वो खड़ा हुआ मुस्कुराता हुआ बाहर निकल गया। डैनी ने एक नज़र तिरक को देखा, जो खून नशाम नज़रों से सामने देखा था। चल लड़के, उसके कहने पर वो आगे बढ़ा। ये कमरे पर मुश्तमिल एक छोटी सी जगह थी, जिसके एक कोने में बैठने के लिए कुर्सियाँ थीं। उन कुर्सियों में कुछ के आगे कंप्यूटर सिस्टम थे, जबकि दूसरी जानिब असलहा था, जो कुछ ज़्यादा नहीं था तो कम भी नहीं था। कमरे में फैली वीरानी उस बात की गवाह थी कि यहाँ बरसों से कोई आबाद नहीं था। कमरे में से बाहर चारों तरफ जंगल फैला हुआ था। लंबी लंबी झाड़ियाँ, पुराने दरख्त, मुख्तसर ये कि कोई क़याम की जगह नहीं थी। अचानक से एक सीटी की आवाज़ गूंजी। झाड़ियों में छुपे सब लोग बाहर निकलते सीधे हुए। सीटी की आवाज़ बुलंद से बुलंद तर होती जा रही थी। सबकी नज़रें आने वाले के पैरों पर जमी। हाफ ब्लैक शूज़ में मुकीद पाँव उनके सामने आकर रुके थे। उसके साथ ही ब्लैक कलर की नाजुक सैंडल भी मुकीद पाँव भी थे। इससे पहले कि वो सब नज़रें उठाते एक कड़ीदार आवाज़ गूंजी। ख़बरदार, अपनी नज़रों को हनूज झुका रहने दो। और जब इतने ख़तरनाक लहजे में हुक्म दिया जाएगा तो किसकी हिम्मत होगी कि वो हुक्म अदुली करे। वो आगे बढ़ते हुए उसके कमरे की जानिब बढ़ा। मजाल है जो उसके जाने के बावजूद भी किसी की हिम्मत हो आंख उठाने की। हेलो बास, उसके अंदर दाखिल होते ही पीछे से आवाज़ गूंजी थी। हेलो, सब तैयार है ना? सबको अपनी पोजीशंस का पता है? जी बास, सब तैयार है। अरकम ने संजीदगी से इसको देखा था। भाभी को भी साथ लेकर घूम रहे हैं लाला? खुदा न खास्ता अगर उसने कुछ गलत कर दिया तो राब के लहजे में डर था। मेरी मौजूदगी में वो मेरी बीवी की तरफ उंगली भी नहीं उठा सकता। मुझे अपने वजूद की हिफाजत करना आती है। दरक ने इसकी आंखों में झांका था। तो तुम्हें क्या लगता है वो आसानी से सब मान जाएगा? अरमहाम अंदर आया था।
اس کو ماننا ہی پڑے گا. اگر وہ میری زبان پر یقین نہ کر سکا تو اس کو ڈی این اے رپورٹ پر تو یقین کرنا ہی ہوگا. بالکل، ڈی این اے رپورٹ تو غلط ہو ہی نہیں سکتی. ارمحام مسکرایا. یہ سب کیا ہے شاہ؟ اوزالا نے پریشانی سے اس کا ہاتھ سختی سے تھاما. میری گل، میرے دل کا زلزلہ، تمہیں اپنے شاہ پر یقین ہے نا؟ ہاں بالکل ہے. وہ آنکھیں پٹ پٹائی. تو بس پھر جو کر رہا ہو مجھے کرنے دو. بس خاموشی سے سب دیکھتی رہو، ڈرنا تو بالکل بھی نہیں. درخت نے اس کے ہاتھوں کو ہلکا سا دبایا. اوزالا گل نے سر ہلایا. میں صرف ایک اشارہ کروں گا، تم سب اپنے پوزیشنز پر آ جانا ہے. تم سب سسٹم ہیک کر کے تمام ڈیٹا ڈیلیٹ کرو گے. تمام مطلب 20 سال پرانے سے لے کر آج تک کا. اس نے تراب کو دیکھا تھا. یس بگ باس. تراب نے سر ہلایا. ارکا ملک، تم میرے آرڈر کا ویٹ کرو گے. جیسے ہی میں آرڈر دوں گا تم جلد از جلد ہمارے لیے گاڑی کا بندوبست کر کے ادھر پہنچو گے. ڈن؟ سوالیہ نظروں سے ارکم کو دیکھا. یس باس. سنجیدگی بھرا جواب موصول ہوا. ارمحام، ہمارے نکلتے تم اس جگہ پر دھاوا بولو گے. سب کو سزا دینا تمہارا کام. میں اپنے گناہ گار کو سزا دے دوں گا، باقی سب تمہارے. ٹھیک ہو گیا. ارمحام نے سر ہلایا. درخت چلتے ہوئے ارکم کے سامنے ہے. اس کا پھیکا چہرہ اس کی نظروں کے سامنے تھا. مجھ پر یقین رکھنا، اب کی بار تمہارا باس تمہیں وہ دے گا جو تمہارے چہرے پر رونق لے آئے گا. ارکم نے نظر اٹھا کر اس کو دیکھا. آنکھوں میں شکست تھی. باس آپ پر یقین تو خود سے بڑھ کر ہے، لیکن اس چہرے کی رونق صرف وہی لا سکتی ہے جس کا واپس آنا ناممکن ہے. اس کے لہجے میں تکلیف کی جھلک تھی. درخت مسکرایا اور اس کے سینے میں بھینچا اور پھر موڑا. اوزالا گل کا ہاتھ مضبوطی سے تھامے وہاں سے چلا گیا. مجھے سب ٹھیک نہیں لگ رہا. سب مردوں کا ایک ساتھ گھر سے جانا یہ کچھ عجیب ہے. ہور کی بات پر مشرف نے سر ہلایا. فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، انشاءاللہ وہ سب جلدی آئیں گے. انشاءاللہ. حسینہ آپی، کیا آپ کو ڈینی بھائی نے کچھ بتایا تھا؟ فلک نے سوالیہ نظروں سے اس کو دیکھا. حسینہ نے گہری سانس لیتے خود کو کمپوز کیا اور مسکرائی. نہیں، تمہارا بھائی اتنا اچھا کب ہے کہ وہ مجھے اہمیت دے. اس کی آواز دھیمی ہوئی. ڈینی بھائی بہت اچھے ہیں، بس تھوڑا ٹینشن میں ہے. آپ کو پتہ ہے نا وہ زیادہ تر باہر ہی رہتے ہیں، تو بس اس لیے. مشرف کی بات پر اس نے مسکرا کر سر ہلایا. جنت کو بیبے کو چائے دے دو. آؤ اٹھو. ہور کی بات پر جنت نے سر ہلایا اور چائے کا کپ تھاما. چلو روحان بھائی، آ گئے واپس. پھر تو ہم جنت اور اس کی شادی. فلک نے دانت نکالے. جنت نے اس کو آنکھیں دکھائیں. چہرہ پر رونق تھا. اللہ پاک وہ خیر خیریت سے لائے دن. حسینہ نے اس کو گلے سے لگایا. رات 11:45 کے وقت پر ممبا کی حوالی میں سب جمع تھے. پورا دربار بھرا ہوا تھا. درخت اس وقت اوزالا گل کے ساتھ کمرے میں تھا جو ناسمجھی سے سب سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی. اس وقت دروازہ بجا. درخت کی اجازت پر خوشی سے چور ممبا اندر داخل ہوا. ساتھ ہی ایک ماڈرن عورت بھی داخل ہوئی. میرا بیٹا، میرا برلاس. ممبا نے درخت کو سینے سے لگایا. مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے. تم مل گئے، اب میں بے فکر ہوں. کہاں تک؟ اب تک میرے بچے تم. میں آپ کی تلاش میں. وہ 2 لفظ بولا. ممبا مسکرایا. اور یہ نازک سی بچی کون ہے؟ ممبا نے اوزالا کو دیکھا. وہ درخت کے پیچھے ہوئی. یہ میری بیوی ہے، یعنی آپ کی بہو. اس کا لہجہ اس بات کا گواہ تھا کہ اس کو ذرا پسند نہیں ہے اس کی بیوی کو گھورنا. ارے واہ واہ، ان سے ملو. یہ ہے تمہاری ماں انجم گیلانی. ممبا نے عورت کی جانب اشارہ کیا. وہ بولڈ سی عورت درخت کو پہلی ہی نظر میں زہر لگی. ہائے درخت، تم تو بالکل بھی اپنے باپ کے جیسے نہیں ہو. وہ معنی خیزی سے بولی تھی. کیونکہ میرا شہر مجھ سے بھی زیادہ حسین ہے. خیر تم لوگ مجھ سے باہر ملو، میں ایک ضروری اعلان کر رہا ہوں. ممبا کہتے باہر نکل گیا. گل، تم تیار ہو جاؤ. درخت نے انجم کو اگنور کرتے اوزالا کا ماتھا چوما. مجھے کچھ اچھا نہیں لگ رہا ہے شاہ، عجیب سا لگ رہا ہے. یہاں سے چلے نا. انجم کی نظروں سے گھبراتی وہ بولی. ہاں میرا بچہ، ہم یہاں سے بہت جلدی جائیں گے، یہ میرا وعدہ ہے. اب جاؤ. شاباش. درخت نے محبت سے کہا تو وہ سر ہلاتے کمرے میں موجود واش روم میں گھسی. کیا جائیں یہاں سے؟ درخت سخت لہجے میں بولا. اوہ ڈارلنگ پرسن، اتنی بھی کیا جلدی ہے؟ کچھ ٹائم ہمیں بھی دے دو. وہ بے باکی سے بولی تھی تو درخت کا خون کھول اٹھا. تم جیسیوں کو ٹائم دوں گا میں اب. اوقات میں رہو اور نکلو. وہ غرایا تھا. میں تمہارے لیے جہنم میں بھی جل سکتی ہوں ڈیئر. وہ قریب ہوئی. درخت ہنسا. مذاق اڑانے والی ہنسی. صحیح کہا تم نے، تو میرے لیے جہنم میں بھی جل سکتی ہو. واقعی، لیکن میرا گھر ایک جنت ہے اور میں وہاں ایک پری کے ساتھ رہتا ہوں جس نے مجھے قید کر رکھا ہے. اس کی آنکھیں، اس کی ادائیں سب میرے لیے کافی ہیں. درخت کے لہجے سے محبت، عقیدت کیا کچھ نہیں ٹپک رہا تھا. وہ سرخ ہوئی. دیکھ لوں گی تمہیں بھی، وہ سخت غصے سے کہتے کمرے سے نکل گئی. درخت گہری سانس لی.
पूरा हाल मिंबा के आदमियों से भरा था। बीच में मिंबा शेर की खाल वाली कुर्सी पर चेहरे पर फ़ख्र और आंखों में नशा लिए बैठा था। आज मेरा बेटा मिला है, मिंबा धाड़ा। ये बरास मेरा खून है, क्राइम का वारिस है। तालियां गूंजी, कैमरे चमके। दरवाजे से दिरकशा अंदर दाखिल हुआ। सफ़ेद कुर्ता, चेहरा स्पाट, उसके साथ उजाला गुल सहमी हुई मोम की गुड़िया जिसने पूरे चेहरे को घूंघट से ढांपा हुआ था। डैनी इनके साथ साई की तरह था। मिंबा उठा, बाहें फैला दी। आजा मेरे शेर, आज से ये सल्तनत तेरी। तिरक की आंखें मिंबा के चेहरे पर जमी थी, उस चेहरे पर जिसने उसकी माँ को मारा था, जिसने इसे जीने की वजह छीन ली थी, जिसने कई घरों को बर्बाद किया था। शुक्रिया अब्बा जान। तिरक के लफ्ज़ों पर जहर खुला था। बहुत मुश्किल के साथ उसने अब्बा जान कहा था। वो आगे बढ़ा। मिंबा ने गले लगाया। इसी लम्हे तिरक के कान में डैनी की सरगोशी की। बॉस, दुराब तैयार है। सर्वर 2 बजे उड़ेगा और महाम पोजीशन पर। तिरक ने मिंबा की पीठ थपकी। आपकी बहुत याद आती थी अब्बा, ख़ासकर उस रात की जब अम्मी का किसी ने कत्ल कर दिया था और मैं अकेला था। मिंबा का जिस्म अकड़ गया, पर वो हंसा। माजी को दफन कर बेटे, आज का जश्न मना। देख, आज तो इस सल्तनत का बादशाह है जहाँ किसी की मजाल नहीं तुझसे कोई ऊंची आवाज़ में बात भी करे। तिरक हंसा, उसकी बात पर नहीं बल्कि इसकी बेवकूफ़ी पर। डैनी, तुमने आज मुझे दुनिया का सबसे नायाब तोहफ़ा दिया। मांग। क्या मांगता है? आज तुझसे किसी चीज़ से मना नहीं किया जाएगा। मिंबा की मदहोशी अरूज पर थी। तो चाहे मेरे को, डैनी की भारी आवाज़ गूंजी। मिंबा ठटका। क्या मतलब? मिंबा की सवालिया नजरें इस पर चमी थी। अब उनका मतलब है बस तेरा साथ चाहिए और कुछ भी नहीं। डैनी संभल कर बोला। क्यों नहीं, आज से तो मिंबा का ख़ास नूरे नज़र है। मिंबा हंसते हुए हराम मशरूब को हलक में उंडेला। ओए, जश्न मनाओ, मेरी सल्तनत का वारिस आ गया। मिंबा मदहोशी में चीखा। वाहियात गाने, हराम मशरूब, बाग हरकतें, सब जोश में आ गए। उजाला गुल परेशान हुई। तिरक ने उसको अपने सीने में भेजा और वहाँ से तीर की तेज़ी से निकला। वो वहाँ की नापाक बू भी अपनी गुल तक नहीं पहुँचने दे सकता था। डैनी ने सबको मदहोश देखते अपने टारगेट की जानिब कदम बढ़ाए। ये सब क्या है शाह जी? मुझे यहाँ नहीं रहना प्लीज़। मेरी गुल, सिर्फ कुछ घंटे मेरी खातिर बर्दाश्त करो, फिर मैं तुम्हें इस जगह के साय से भी बहुत दूर ले जाऊँगा। इस मौके का इंतज़ार मुझे कई बरस है। मैं यहाँ से बिना काम पूरा किए नहीं लौट सकता। मेरा जो आधा सुकून ख़त्म है, मुझे वो भी हासिल कर लेने दो। इसका लहजा मिन्नत भरा था। ठीक है, लेकिन मुझे यहाँ सुकून नहीं है। मुझे अजीब सा महसूस हो रहा है। सब के सब लोग ये बहुत गंदे हैं। उजाला के लहजे से मासूमियत टपक रही थी। मेरे दिल की मासूमियत। तिरक ने इसके गाल चूमे। इसका मासूम चेहरा पल भर में सुर्ख हुआ। तिरक इसके चेहरे की रंगत को देखता रह गया। कोई इतना हसीन कैसे हो सकता है? पूरी दुनिया का फ़कत हुस्न उसके सुर्ख होते इस चेहरे में था। घायल हुआ। वह मुस्कुराकर उसको सीने से लगाया। वाहिद ज़रिया सुकून तो उसका वही थी। मामा, आपको कुछ चाहिए था? और बाहर निकली तो राबिया बेगम को टहलते देख फिक्रमंदी से पूछा। नहीं मेरा बच्चा। वो मुस्कुराई। फिर आप इतनी रात को यहाँ अकेले क्या कर रही हैं? होर इनके करीब आई। मेरा दिल होर, मुझे लगता है ये किसी भी वक्त बंद हो जाएगा। पता नहीं क्यों। वो आसमान को देखते बोली थी तो होर का दिल धड़का। मामा, आप ठीक है? अंदर चली। मैं ठीक हूँ बच्चे। कुदरत के नज़ारे कितने हसीन हैं ना। ये चाँद, ये तारे, रब की अजीम नेमत है। उनका लहजा खोया हुआ था। मामा जान, आप क्या हो गया आपको? वो बेसाख्ता उनके सीने से लगी। रबिया बेगम की आंखें नम हुई। मेरी होर, मेरा शरारती बच्चा। माँ कुर्बान तुम पर। उनके लब उसके माथे पर रखे। होर ने उनके गिर्द गिरफ्त सख्त की। दिल तेज़ी से धड़क रहा था। होर, तुम इस वक्त यहाँ? यवान की भारी आवाज़ गूंजी। उसकी शहद रंग आँखों में हैरत थी। आंटी आप? होर, तुम रो क्यों रही हो? क्या वह सब खैरियत? उसकी नम आंखें देखते वो बेचैन हुआ और उनके करीब आया। होर ने आंसू साफ किए। आंटी, एवरीथिंग इज़ ओके? होर, क्या हुआ इनको? वो राबिया बेगम को हैरत से देख रहा था। कुछ नहीं हुआ बच्चे, बस मेरा दिल घबरा रहा था तो मैं बाहर आ गई। राबिया बेगम मुस्कुराई थी, लेकिन उनकी मुस्कुराहट खोखली थी। कोई नहीं, कभी कभी होता है। आए आप अंदर आए। होर आंटी के लिए ठंडा पानी लेकर आओ। बल्कि तुम रहने तो मैं लाता हूँ। आप लोग अंदर चलें। उजरत से वो किचन में गया। होर, राबिया बेगम चलते उनसे मुखातिब हुई। जी मामा। यह वाहन बहुत अच्छा है, इसको कभी मत खोना। ये एक हीरा है। ये तुम्हारे लिए बेहतर नहीं, बेहतरीन है। जानती हो मामा, ये मेरे लिए पूरी दुनिया से बेहतरीन है और मैं वादा करती हूँ आपका अमान कभी नहीं तोड़ूंगी। कभी कुछ ऐसा नहीं करूँगी जिससे ये हीरा मेरे दस्तरस से बाहर हो जाए। होर ने इनके हाथ लबों से लगाए। उन्होंने मुस्कुराकर इसका माथा चूम दिया। रात के तकरीबन 1:30 बज रहे थे।
वो आलीशान हवेली इस वक्त सन्नाटे में डूबी हुई थी। सब अपने अंजाम से बेपरवाह सो रहे थे, इस बात से बेखबर कि आज जिसके आने पर उन्होंने जश्न मनाया वही इनके गुनाहों की सज़ा बनने वाला है। उसी वक्त एक साया दबे पाँव हवेली की अंदरूनी राहदारी की जानिब बढ़ा था। उसकी चाल इस शेर की सी थी जो अपने शिकार को देखे बिना आवाज़ किए उसकी जानिब बढ़ता है। एक कमरे के सामने रुककर उसने फ़ोन निकाला और कॉल मिलाई। दूसरी जानिब से फ़ोन उठा लिया गया। बिग बॉस, अपन बिल्कुल सामने, इधर कुछ नहीं है। दूसरी जानिब से कुछ कहा गया तो वह सर हिलाते एक साइड पर छुपा। दूसरी जानिब दरक ने सोई उजाला गुल की गले की नस को आहिस्तगी से दबा दी, जिससे उसके वजूद ने हल्का सा झटका खाया। वो इस ही नींद से बेहोशी में चली गई। दरक ने इसको किसी फूल की तरह बाहों में उठाया और बाहर की जानिब बढ़ा। उसी कमरे के बाहर दरक ने इशारा किया। टैनी ने सर हिलाते दरवाजे को लात रसीद की। वो दरवाज़ा चिर की आवाज़ से खोला। अंदर नशे में चूर मिम्बा था। हल्का हल्का अंधेरा था जिससे कुछ वाजे नहीं था। कौन है? किसकी हिम्मत हुई मेरे कमरे में आने की? वो चिल्लाया। नशे की वजह से दिमाग बोझल था। बरलास हूँ मैं। सर्द आवाज़ पर मिम्बा ने नशे में धुत बस्तर पर गिरा। बरलास, मेरा बेटा, कल से तो तू गद्दी संभालेगा। मैं रिटायर नहीं मिम्बा, तू रिटायर नहीं होगा, तो दफन होगा। लाइट ऑन हुई। दरक हाथ में चाकू और प्लास लिए खड़ा था। मिम्बा हड़बड़ा कर उठा। तो ये क्या कर रहा है? मैं वुल्फ हूँ। दरक ने सालों से छुपा नकाब उतारा। मिम्बा का रंग उड़ गया। तू वुल्फ नहीं है। तू मेरा बेटा है, वुल्फ नहीं। तेरा बेटा 20 साल पहले मर गया था। दरक आगे बढ़ा। आज सिर्फ अपनी एक मजलूम माँ का बेटा खड़ा है, अपनी माँ का बदला लेने, अपनी बहन का बदला लेने, अपने साथी का बदला लेने। रुक बरलास, मैं तेरा बाप हूँ। मिम्बा चीखा। बाप? दरक ने चाकू मिम्बा के गले पर रखा। वो नशे में होने की वजह से ख़ास बचाव भी नहीं कर पा रहा था। बाप होता है जो हाथ थामे तूने हाथ काटा था, उनके हाथों से तूने मेरी माँ को छुआ था, मारा था, बेदर्दी से कत्ल किया था, मेरी जन्नत छीन ली थी। तू जानवर था। माँ की चीखें मुझे आज भी ख्वाब में सोने नहीं देती। तूने पता नहीं क्या किया था मेरी माँ के साथ। उसका गला बैठ चुका था। टनी ने लब भेजे। पकड़ इसका हाथ। दरक की बात पर टनी ने तेज़ी से इसका हाथ पकड़ा। नहीं, तुम क्या कर रहे हो? वो बात मुकम्मल करता इससे पहले दरक ने उसका नाखून जड़ से खींचा था। वो तकलीफ से बरबरा रहा था और चीख पर चीख। वो इतनी कुव्वत से चिल्लाया कि कमरे के दरों दीवार हिल गए। एक के बाद एक नाखून जड़ से अलहदा करते वो कोई वहशी कसाई मालूम हो रहा था। मिम्बा तकलीफ से चिल्ला रहा था, लेकिन इसके कान पर जूं तक ना रेंग रही थी। तूने मेरी माँ को मार दिया, वो चिल्लाया था, और एक ही बार में इसका गला काट दिया। खून फवारे की तरह निकला। मिम्बा की आंखें फटी रह गईं और आखिरी लफ्ज़, बेटा सुकून से जा, तेरी सल्तनत अब यतीमों की है, वो चीखा। उसके बाद एक बार उसके मुर्दा जिस्म में करते वो चीख चीख कर रोया था। टैनी के जब्त के बावजूद 2 आंसू निकल कर गिरे। वो आज यूँ फूट फूट कर रो दिया था जैसे उसकी माँ आज मरी हो। आज वो मुकम्मल सुकून को पाने में कामयाब हो चुका था। अज़ियत ख़त्म हो रही थी। कई बरसों का गुबार गम अब आंसुओं के ज़रिए बाहर आ रहा था। पूरी हवेली की लाइटें धड़ाधड़ जलने लगी। बॉस, टैनी ने उसको पुकारा। दरक ने आंसू साफ करते उसको देखा और सर हिलाया। टैनी ने तेज़ी से जेब से मोबाइल निकाला, एक बटन दबाया। हो गया। उसी लम्हे बेसमेंट में किसी शख्सियत ने पूरी हवेली का लाइट कनेक्शन ख़त्म कर दिया था। दूसरी तरफ तुराब ने एंटर दबाया। बस 20 साल का डाटा गॉन। मिम्बा का नाम और निशान, DNA सब डिलीट। अब इस दुनिया में कोई सबूत नहीं कि मिम्बा का कोई वजूद था भी या नहीं। कुछ ही सेकंड्स के बाद मेन गेट पर छुपकर खड़े अरकम की कॉल आई। बिग बॉस, गाड़ी रेडी, पिछला गेट 60 सेकंड। दरक ने तेज़ी से गुल को उठाया और भागा। टैनी आगे आगे था। हवेली के बाहर अरमहाम पूरी फौज के साथ खड़ा था। अटैक! अरमहाम चीखा। गोलियां चलने लगी। डैनी ने दरवाज़ा खोला। दोनों भागे। पीछे हवेली गोलियों से छलनी हो रही थी। गाड़ी में बैठते जैसे अरकम ने गाड़ी भगाना चाही, डैनी ने इसका हाथ रुका। एक साथी और है। अरकम ने सवालिया नज़रों से उसको देखा। हे कम ऑन, डैनी चीखा। एक काले लिबास में छुपा वजूद इनके करीब आया, तेज़ी से गाड़ी में बैठा। अरकम का दिल न जाने क्यों तेज़ी से धड़का। नज़रें उसके वजूद पर जमी थी जिसकी आंखें अभी तक वाज़े नहीं थी। ये कैसा एहसास था? बहुत अपना अपना सा। कौन था वो आखिर? चलो मलिक, दरक की संजीदा आवाज़ पर वह मकनातीसी वजूद से बमुश्किल नज़रें हटा पाया और गाड़ी दौड़ाई। पीछे मिम्बा की लाश ठंडी हो चुकी थी। उसके गुनाह ने इसको खा लिया था। शुक्र रब्बी, शुक्र, आज इस नापाक वजूद का ख़ात्मा हो गया। आज मेरे सारे दुखों का मदावा हो गया। आज मैं अपनी माँ से किया वादा पूरा किया। तुम सबके दुश्मन को मौत के घाट उतार दिया।
درک کے لب مسلسل شکر ادا کر رہے تھے۔ اس وقت وہ لوگ شہر سے تھوڑی دور ایک سنسان اور محفوظ بیسمنٹ میں تھے۔ ہاں بگ باس، شکر الحمدللہ سب خیریت سے ہوگا۔ اب نیکسٹ کیا حکم ہے؟ نیکسٹ کام وہی ہے روحان جس کا میں نے تم سے وعدہ کیا، تمہاری شادی، اور پھر میں یہاں سے کچھ سالوں کے لیے چلا جاؤں گا کیونکہ اب ولف ایک نارمل لائف گزارنا چاہتا ہے۔ بگ باس اور میری شادی؟ تراب نے منہ بسورا۔ میں نے تو لڑکی پسند کی ہوئی ہے نا، تمہیں ہے کوئی پسند؟ روحان نے دانت نکالے۔ ہاں تو یہ کام صرف تو ہی کر سکتا ہے۔ تراب نے کالر اچکائے۔ مطلب تو بھی کسی کو پسند کرتا ہے؟ پہلے کہیں کو نہیں بتایا؟ ارے ڈینی لالا، خود ابھی ابھی پسند آئی ہے، تراب نے مسکرے پن سے کہا۔ اچھا جی، کون ہے وہ؟ درک مسکرائے۔ وہی جس کو ہمارے ارکم لالا بار بار بہانے سے دیکھ رہے ہیں۔ تراب نے اس نقاب پوش شخصیت کی جانب اشارہ کیا جس کو ارکم کسی احساس تلے بار بار دیکھ رہا تھا۔ جسٹ شٹ اپ تراب، ارکم نے برا منایا۔ یہ تیری اوقات اور تیری نصیب دونوں سے باہر ایڑے۔ ڈینی نے تراب کو سلگایا۔ ہاں نا، اور اس نقاب میں جو شخصیت ہے نا، یقین کر وہ تجھے ہزاروں گالیاں دے رہی ہوگی۔ روحان ہنسا۔ یہ ہے کون باس؟ ارکم الجھا تھا۔ یہ وہی حسین تحفہ ہے ارکم علی جس کا وعدہ تمہارے بگ باس نے کیا تھا۔ آج خاموش مت رہنا، سچ بول دینا، بہت کم لوگوں کو زندگی دوسرا موقع دیتی ہے۔ درک کی باتیں بہت گہری تھیں، نہ جانے کیوں ارکم ملک سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ حسین نہیں بگ باس، بہت زیادہ حسین، بلکہ دنیا کا سب سے نایاب تحفہ ہوگا یہ ملک لالا کے لیے، اور میری دعا ہمیشہ ہنستا مسکراتا رہے۔ ملتے ہیں ملاپ کے بعد، میرا مطلب بریک کے بعد۔ تراب کی زبان واقعی میں ہی تیز تھی، کسی چاقو اور چھری سے زیادہ۔ اتنا سسپینس کیوں پھیلا رہے ہیں آپ لوگ؟ بتا دیں کون ہیں؟ ارحم جھنجھلا کر شہکار ہوا۔ جا رہے ہیں، خود ہی دیکھ لیں۔ ڈینی باہر نکلا اور اس کے ساتھ وہ سب بھی۔ اب کمرے میں وہ نقاب پوش وجود اور ارکم ملک تھا۔ وہ وجود دھیرے دھیرے چلتا اس کے روبرو آیا۔ ایک مانوس سی خوشبو، مانوس سا احساس ارکم کے رگ رگ میں اترا۔ وہ دستانہ میں لپٹے ہاتھ اوپر اٹھے، چہرے تک پہنچے، چہرے کو ہر پردے سے آزاد کیا۔ ارکم ملک کا سانس سینے میں اٹکا، زبان کنگ ہوئی، لب ساکت، آنکھیں بے یقینی سے پھیلی، دل زور سے دھڑکا، دماغ معاف ہو گیا۔ یہ کیا تھا؟ یہ کیسے ممکن تھا؟ وہ اس کے سامنے کھڑی تھی، وہ بھی زندہ؟ نہیں، یہ محض اس کا خیال تھا، لیکن وہ سچ میں سامنے تھی۔ اوپر سے ستم یہ کہ وہ مسکرا رہی تھی۔ فجر؟ ارکم کے لب اس کے ابصرا کا نام ادا ہوا تھا۔ ہاتھوں نے بساک کر اس کے چہرے کو چھونا چاہا، لیکن نامحرم ہونے کے احساس سے ایسا کرنے سے روک دیا۔ ارکم ملک، فجر سلطان تمہارے سامنے، آج بھی کیا مجھے دھتکارو گے؟ اف، اس کی آواز! کتنا ترسا تھا وہ اس آواز کو سننے کے لیے۔ سکون کی لہر دل و دماغ میں اتری۔ وہ وہم ہرگز نہ تھا، وہ اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ اس کے سامنے کھڑی اس کا اقرار مانگ رہی تھی۔ وہ کیوں کہ خاموش رہتا بنے؟ ارکم ملک اپنے دل و جان کو تمہیں سونپتا ہے۔ آج میں اس کائنات کو بنانے والے رب کو حاضر ناظر جان کر کہتا ہوں کہ ارکم ملک فجر سلطان کے بنا ادھورا ہے۔ کچھ بھی نہیں ہوں میں تمہارے بنا۔ دیر سے ہی مجھے احساس ہوا کہ تم میری دنیا بن چکی ہو۔ ارکم کی آنکھیں نم تھیں، فجر سلطان کا دل خوشی سے دھڑکا۔ تمہاری محبت کو دھتکارنا میری نادانی تھی۔ میں تمہارے عشق میں مبتلا ہو گیا۔ میرے رگوں میں تمہارے عشق خون کی طرح دوڑ رہا ہے۔ اگر آج تم مجھ سے میرے محرم بن کے ملتی تو… ارکم خاموش ہوا، لب ہلکے سے پھیلے، خوشی کا نشہ ہی الگ چڑھا تھا۔ تو فجر نے آنکھیں اٹھائیں۔ تو میں اپنے ہر لفظ کو عملاً کر کے دکھاتا، تو میں محسوس کر پاتا کہ یہ سخت دل ارکم ملک تم سے کتنا شدت سے عشق کرنے لگا ہے۔ اب اس کو میری بدقسمتی کہہ دو یا تمہاری خوش قسمتی کہ تم آج ارکم ملک کے لفظوں کے جنون سے بچ گئی۔ فجر کی نظریں جھکی تھی۔ یہ پتھر دل شخص تو بے شرم بھی انتہا کا تھا۔ تم نے اپنا اقرار تو کر دیا، اب میرا کیا اقرار نہیں جانو گے؟ اس نے تکلف کا راستہ منٹ میں طے کیا تھا۔ تمہارا اقرار کب سے تو سنتا ہو رہا ہوں، اب سے صرف اقرار سناؤں گا میں۔ ارکم مسکرایا تھا۔ میں نہ سننا چاہوں تو؟ وہ اب اس کو تنگ کرنے کے موڈ میں تھی۔ تو میرے علاوہ اور کچھ آ ہی نہیں سکتی؟ توبہ، کتنا بے باک شخص تھا یہ! وہ سرخ ہوتے چہرہ جھکا دی۔ اس حرکت پر اس کا قہقہا بے ساختہ تھا۔ اس کا بے باس واقعی اس کو اتنا حسین، اتنا نایاب تحفہ دے کر گیا تھا جس کا حساب ہی نہ تھا۔ جہاں تو وہ پہلے بھی اپنے بگ باس پر چھڑکتا تھا، اب تو اور اس کا قائل ہو گیا تھا۔ وہ پوری حویلی اسی طرح سے بلاک ہو گئی تھی۔ اس میں کتنے لوگ زندہ تھے، کتنے مردہ، یہ شمار ہونا مشکل تھا۔ ارمہام یزدانی فورس لے کر اندر کی جانب بڑھا۔ ہر طرف تھوڑ پھوڑ، لاشوں کا ڈھیر، زخمیوں کی چیخیں گونج رہی تھیں۔ وہ اندر بڑھتے رہے۔ حویلی کے آخری کونے میں کسی کے بھاگنے پر ارمہام اس طرف دوڑا۔ ہے،
کون ہے؟ سامنے ہے، تم یہاں سے فرار نہیں ہو سکتے۔ اس کے چلانے پر بھی کوئی سامنے نہ آیا۔ وہ ہوشیاری سے چاروں اور دیکھ رہا تھا۔ ارے ارمحام صبر اس طرف ہے، چلو ادھر۔ رینجرز اس کی طرف بڑھے۔ جب تم نے سب کچھ ختم کر دیا تو تمہیں بھی ختم کرنا ہوگا۔ انجم گیلانی کی دھاڑ پر ارمحام نے ریوالور سیدھا اس پر تانا، لیکن وہ نڈر سی ہاتھ میں کلاشنکوف لیے کھڑی تھی۔ یہاں سے نکلنا بالکل بھی پاسبل نہیں ہے، بہتر یہ اپنے آپ کو قانون کے حوالے کر دو۔ ارمحام نے سنجیدگی سے کہا، مجھے زندہ پکڑنا صرف تمہارا خواب ہوگا۔ وہ کہتے مکاری کے ساتھ ارمحام پر گولی چلائی۔ کیپٹن! رینجرز چیختے ہوئے اس کی جانب دوڑے۔ ارمحام! وہ چیخ کر اٹھ بیٹھی۔ ماما کیا ہوا؟ ہور پریشان سے ان کے قریب آئی۔ ہور، میرا ارمحام کہاں ہے؟ میرا دل بند ہو جائے گا، اس کو بلاؤ۔ رابعہ بیگم سینے پر ہاتھ رکھتے رو دی تھی۔ کیا ہوا آنٹی؟ چلائی کیوں؟ یمان بھاگتا ہوا آیا۔ میرے ارمحام کو بچا لو یمان، وہ ضرور کسی مصیبت میں ہے۔ میں نے ابھی خواب میں دیکھا، میرا دل گھبرا رہا ہے۔ آنٹی ریلیکس ریلیکس، کچھ نہیں ہوگا اس کو، میں لاتا ہوں اس کو۔ آپ تو ماں ہے نا، اس کی دعا کریں اس کے لیے، وہ جہاں بھی ہوگی آپ کی دعاؤں سے محفوظ رہے گا۔ تو تمہیں کیا لگتا ہے یمان پتر، ایک فوجی کی ماں بنا دعا کیے رہتے ہیں؟ وہ میری جگر کا ٹکڑا ہے، میں اس کو ہر روز موت کے منہ میں بھیجتی ہوں اور پیچھے اس کے لیے دعاؤں کا در کھول کر بیٹھ جاتی ہوں۔ اس رب سے بھیک مانگتی ہوں جس نے مجھے کبھی مایوس نہیں کیا تھا۔ یمان شرمندہ ہوا۔ میرا مطلب وہ نہیں تھا آنٹی، آپ کا بیٹا صحیح سلامت ہوگا انشاءاللہ، پر اللہ پر یقین ہے نا، خواب خواب ہوتا ہے، آپ ریلیکس رہیں، میں دیکھتا ہوں۔ یمان کھڑا ہوا۔ رابعہ بیگم نے نم آنکھوں سے اس کو دیکھا۔ ہور ان کے سینے سے لگی۔ اللہ میرے ارمحام کو محفوظ رکھنا، آمین۔ ہور نے دھڑکتے دل سے آمین کہا۔ یہ کوئی معجزہ تھا یا کچھ اور؟ وہ سب حیرانگی سے جاننے کی کوشش کر رہے تھے۔ انجم گیلانی کا نشانہ اس کا سر تھا، لیکن پتہ نہیں گولی کیسے اس کے کندھے کو چیرتی ہوئی نکل گئی۔ وہ کوئی اناڑے نشانے باز تو نہیں تھی۔ کرائم کی دنیا کا بچہ، بوڑھا، جوان، ہر کوئی اس کام میں ماہر ہوتا ہے، تو پھر کیسے؟ وہ سب انجان تھے کہ اس دلکش نوجوان کی پیٹھ پیچھے اس کی ماں روتے ہوئے ان دو جہانوں کے رب کے حضور اپنے بیٹے کی زندگی کی طلبگار تھی۔ وہ تو ویسے ہی انتظار میں ہوتے ہیں کہ کوئی بندہ اس سے کچھ مانگے اور وہ اس کو دے۔ کمانڈر، آر یو اوکے؟ رینجر اس کے قریب آئے۔ یا آئی ایم اوکے، اریسٹ ہم ہر کیئرفلی۔ ارمحام کندھے کو تھامتے بھاگتے انجم کو دیکھتے چلایا۔ کیپٹن اس طرف، ہم زخم پر پٹی کر دیتے ہیں۔ اس چیز کا وقت نہیں آفیسر زین، آپ یہاں جو لوگ زندہ ان کو اریسٹ کر رہے ہیں، جو مر چکا ہے ان کی لاشوں کو جنگل میں پھینک دیں۔ ملک سے غداری کرنے والوں کا انجام یہی ہونا چاہیے۔ ارمحام چلتا ہوا باہر کی جانب بڑھا۔ اوکے کمانڈر۔ وہ سب سیلوٹ کرتے تیزی سے حرکت میں آئے۔ صحیح سے بتا دیں کون پسند ہے تیرے کو؟ ارے ڈینی لالا، جسٹ چل، مذاق کر رہا تھا میں۔ تو راب نے ہنس کر کہا، تیرے مذاق کی ماں کی آنکھ، بتا میرے کو۔ ڈینی بضد تھا۔ اچھا سنو، وہ جو یمحام لالا جو ہیں، تو راب رکا۔ کیا تیرے کو وہ شادی شدہ آدمی ملا تھا؟ ہٹ، کتنا برا ٹیسٹ ہے تیرا۔ ڈینی نے ناک چڑھائی۔ درخت کے لب پھیلے، روحان کا کہا نکالا۔ ایڑے ہوں گے آپ، پوری بات تو سن لیا کرو۔ مجھے یمان لالا کی بہن، اوپس میرا مطلب ان کی بہن فلک دورانی پسند آ گئی ہے۔ ویسے پسند کرنے لائق نہیں ہے وہ، لیکن پھر بھی آ گئی ہے۔ تو آپ نے فلک کو روسٹ کرنے کا موقع اتنی آسانی سے کیسے جانے دینا تھا؟ سب کی آنکھیں پھیلیں۔ جٹ بدی، تو کئی کام کرنے ماں قسم۔ بالکل صحیح کہا آپ نے، یہ ہے پیدائشی نکما۔ روحان نے منہ بنایا۔ چڑ سالے چڑ، تجھے اکیلے نکاح کے چھوارے کیسے کھانے دے سکتا ہے تیرا بھائی؟ جب پیدا اکٹھے ہوئے تو شادی بھی اکٹھی کرے ہیں۔ اب چل، زیادہ جل مت۔ تو آپ نے دانت نکال لے۔ اب واپس نکلنے کی تیاری کرو، سب سے پہلے ہمیں وہاں پہنچنا ہے۔ درخت کی بات پر سب تیزی سے کھڑے ہوئے اور باہر کی جانب بڑھے۔ تم بھی کریکٹر سے باہر آ جاؤ اور اپنی بیگم اور میری بہن کو راضی کرو، پورا سچ بتا کر۔ بیچاری کب تک زبردستی بیوی بننے کا تانا سنتی رہے گی؟ درخت کی بات پر ڈینی کے لب پھیلے۔ آج حسین ہونے والی ہے رات بگ باس، آج سب ناراضگیاں، ساری تکلیفیں دور ہو جائیں گی، صرف محبت باقی رہے گی۔ وہ دلکشی سے مسکرا دیا۔ درخت نے سچے دل سے انشاءاللہ کہا۔ وہ کمرے میں داخل ہوا تو ہلکی ہلکی روشنی پھیل رہی تھی۔ حسینہ بیڈ پر دراز تھی، لرزتی پلکیں گواہ تھی کہ وہ جاگ رہی ہے۔ آج اپن سے سوال نہیں کرے گی کیا؟ وہ مسکرایا۔ وہ اٹھ کر بیٹھی، اس کے تھکے ہوئے وجود پر ایک نظر ڈالی۔ تم سوالوں کے جواب دو گے کیا؟ حسینہ نے الٹا سوال کیا۔ آج بن کہے تیرے ہر سوال کا جواب دوں گا۔ آج کی رات بدگمانیوں کے بادل چھٹ جائیں گے، نفرتیں زمین بوس ہو جائیں گی۔ اس کا لہجہ بدلا، حسینہ کو صاف محسوس ہوا۔ وہ بیڈ سے اٹھی۔ کیا مطلب، تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ میں آج ہر رات سے پردہ اٹھانا چاہتا ہوں۔
कौन से राज? हसीना का दिल धड़का। डैनी मुस्कुराया, अपने कोट की अंदरूनी जेब से कार्ड उसकी जानिब बढ़ाया, जिसे हसीना ने नासमझी से उसको देखा। पकड़ो उसको। डैनी संजीदा था। हसीना ने इसके हाथ से कार्ड लिया। कार्ड को देखते इसके चेहरे के तासुरात बदले। पदरशाह, सीनियर ऑफिसर ऑफ CID, वो बोलते हुए इसको देखने लगी। यकीन करना बहुत मुश्किल था। ये कैसे? पदर तो किसी और का नाम है। हसीना उलझी। डैनी कहाँ लगाकर हंसा, फिर इसके दोनों हाथ अपने हाथों में थामे बेड पर बैठे। मैं बदरशाह हूँ। उस दिन जिस बदर से तुम सब मिले थे वो मेरे बड़े भाई थे। मैं खुफिया मिशन पर था जहाँ मुझे आइडेंटिटी छुपा कर रखनी थी, इसलिए। डैनी मुस्कुराकर बोला, तो तुम आप CID से हो? सच में? हसीना का लहजा बदला तो डैनी मुस्कुराया। रुतबा पता चलते ही तुमने तो लहजा बदल दिया। वो शौक हो। हसीना की आंखें नम हुई। मुझसे इतना बड़ा सब छुपाया आपने। हर वक्त आने, हर वक्त लड़ाई। वो नाराज़ हुई। मैं तुमसे सच छुपा नहीं रहा, बस उस वक्त का सही इंतज़ार कर रहा था। ताने देते थे, वो सब मजाक था, क्योंकि मुझे तुमसे लड़ने में बहुत मज़ा आता था। जंगली बिल्ली। हाँ, कभी मैं टेंशन में होता तो कुछ ज़्यादा ही बोल जाता था, उसके लिए माजरत। वो शादी न करने की क्या वजह थी? हसीना को अचानक याद आया। बदर मुस्कुराया। मैं चाहता था मैं इस वक्त किसी जिम्मेदारी में मत पड़ूँ। मेरी अपनी जान खतरे में थी। ऐसे में अगर तुम्हें कोई नुकसान हो जाता तो मैं बर्दाश्त कर पाता, क्योंकि तुम मेरी ज़िंदगी हो। उसका लहजा गंभीर हुआ तो हसीना के गाल लाल हुए। और हाँ, एक वजह और भी थी। कौन सी वजह? वो बेचैन हुई। तुम्हारा वो ला के तुम अरहम से मोहब्बत करती हो। वो मेरी गलती थी, नादानी थी। मैं एक मामूली रिश्ते को मोहब्बत समझ बैठी थी। हसीना की पलकें झुकी। इनको उठाओ और इन आंखों को उठाओ और मेरी तरफ देखो। बदर ने उसकी थोड़ी को उंगली की मदद से ऊपर किया। हसीना ने इसकी आंखों में देखा, जहाँ चाहत वाज़ेह थी। आज सब पुरानी बातों को भुलाकर एक नए रिश्ते का आगाज़ करें, जिनमें ना कोई तकलीफ माजी हो और ना ही नाराज़गी। बदर के लहजे की तपिश इसको पिघला रही थी। मैं वो बौखलाई उसके रूप को देखकर। बोलो कर तो हाँ, मैं एक शरीफ इंसान था, लेकिन अब तुमने मेरी शराफत लूट ली है। अब मैं बिल्कुल भी सब्र नहीं कर सकता। हसीना ने सर झुकाकर इकरार किया। जब तुम्हें पहली बार देखा था तभी यह दिल पलटा खा गया था। धड़कन बन चुके तुम इस दिल की। अंतुल हयात, सोचा मोहतरमा। शौकी उसके अंग अंग से फूट पड़ी थी। शायद मनपसंद औरत को पा लेने का नशा चढ़ गया था। पहली बार? हसीना हैरान हुई। हाँ, जब से शाह के दिमाग में फिट और दिल में बराजमान हो तुम। उसकी पेशानी पर वो हिद्दत भरा लम्स छोड़ा। हसीना ने आंखें बंद कर ली। सारी मेरी ख़ताओं को दरगुजर करके आज मुझे कबूल कर लो। कबूल तो उसी दिन ही कर लिया था जब आपने मुझसे शादी के लिए हाँ कह दी थी। हसीना ने मुस्कुरा कर कहा। उसने उसे सीने से लगाया। धड़कना का शोर दोनों के कानों में गूंज रहा था। मोहब्बत की शुरुआत हो चुकी थी। हॉस्पिटल में अरमहाम और यमान मौजूद थे। अरमहाम रास्ते में यमान से टकरा गया और उसको ज़ख्मी देकर यमान हॉस्पिटल ले गया था। इसको रश्क हुआ अरमहाम की किस्मत को, जिसको अपनी इतनी मोहब्बत करने वाली माँ मिली थी। कैसा है? यमान ने परेशानी से सवाल किया। ठीक हो अब? अरमहाम ने मुस्कुराकर उसकी परेशानी मुलाहिजा की। ज़्यादा जवानी चढ़ी हुई तुझ पर? यमान इसका हाथ पकड़कर बाहर की तरफ बढ़ा। जवान हो तो जवानी ही चढ़ेगी ना, अरमहाम ने मजाक किया। शर्म कर शर्म। उधर आंटी का इतना बुरा हाल था, बस तेरा ही नाम लिए जा रही थी। वो भाग रही थी यार, वो हाथ से निकल जाती तो कभी वापस ना आती। अरमहाम ने संजीदगी से कहा। तो इंसान अपनी सेफ्टी को अव्वल रखता है ना। चल ना यार, परेशान क्यों होता है, जिंदा होना। अरमहाम हंसा। परेशान होती है मेरी जूती। यमान उसके अंदाज पर सीखा हुआ। हैं, इतनी देर से पागल क्यों हो रहा था फिर मेरे पीछे पीछे? अरमहाम ने इसको घूरा। अपनी बहन की वजह से, बेचारी जवानी में बेवा ना हो जाए इसलिए। फिटे मुँह तेरे। अरमहाम ने मुँह बनाया। यमान का कहका बेसाख्ता था। लॉन में इस वक्त सख्ता तारी था। सब इतने खामोश थे कि सुई भी गिरती तो उसकी भी आवाज़ साफ महसूस होती। अगर यह मजाक है तो बहुत गंदा है दिरक, बेबे ने नाराज़गी दिखाई। मैं सच कह रहा हूँ बेबे, हसीना मेरी सौतेली बहन है। उसकी बात पर सब बेयकीन थे। हसीना ने नम आंखों से बदर के बशाश चेहरे की जानिब देखा। बदर ने धीमे से सर हिलाया। भाई, हसीना के लबों से टूट टूट कर लफ्ज़ अदा हुए। दिरक आगे बढ़ा, मोहब्बत से इसको सीने से लगाया। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ हसीना, मेरे होने के बावजूद तुम्हें कई मुश्किलों का सामना करना पड़ा। भाई के होते हुए यतीमों की सी ज़िंदगी बसर करनी पड़ी, लेकिन अब तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ है। हर मुश्किल को तुमसे पहले मुझसे लड़ना होगा। दिरक का लहजा नम था। कितना खुशगवार तासुर था एक बहन का होना। आप ऐसे मत बोलें, आपकी कोई गलती नहीं है भाई। जो किस्मत में होता है वो मिलकर रहता है।
حسینہ نے آنکھیں صاف کی. میری بچی, مجھے تم سے انسیت محسوس ہوتی تھی, شاید اسی لیے. بیبے نے محبت سے اس کو سینے میں بھینچا. حسینہ آپی, آپ ہماری کزن ہیں. سیریسلی, بہت اچھا لگا سن کر. فلک اس کے گلے سے لگی تو حسینہ نے مسکرا کر اس کے گرد ہاتھ لپیٹے. ہماری فیملی میں ایک بار پھر آپ کا ویلکم حسینہ. مشا نے مسکرا کر سچے دل سے اس کو قبول کیا. حسینہ مسکرائی اور اس کے پاس آئی. میں اپنے پچھلے رویے پر شرمندہ ہوں مشل, ہو سکے تو مجھے معاف. مجھے آپ سے کوئی شکایت نہیں, مشل اس کی بات بیچ میں کاٹتی محبت سے بولی. حسینہ اس کو گلے سے لگایا. مجھ بیچارے پر رحم کر لو. بدر کی دہائی پر سب کھلکھلائے. آپ سب کے لیے ایک اور سرپرائز ہے. تیرک کے بات پر سب نے اس کی جانب دیکھا. اب کون سا سرپرائز دینے والا تھا وہ بھلا؟ ارکم ملک. تیرک کی پکار پر سب نے قدموں کی چاپ کی طرف دیکھا. مسکراتے ہوئے ارکم ملک کو دیکھ کر سب حیرت زدہ ہوئے. جیسی نظر اس کے پیچھے آتے وجود پر پڑی, سب ایک بار پھر صدقہ طاری ہوا. یہ کیسے؟ بیبے کی آواز بے یقین تھی. فجر آپی. فلک کی چیخ پر اندر آتے تراب کا توازن بگڑا اور وہ زمین بوس ہوا. آئی اللہ, میری کمر. تراب کر رہا جبکہ روحان نے کہا لگایا. وہ سب فجر کی جانب دوڑی. یقین کرنا مشکل تھا کہ وہ واقعی ان کے سامنے موجود تھی. یہ کیسے؟ یمان نے حیرت سے پوچھا. تیرک مسکرایا اور بتانا شروع کیا. حادثے والے دن فجر کی سانسیں مکمل بند ہو چکی تھی. وہ گھر کی جانب بڑھے تھے. کفن دفن کا انتظام ہو گیا تھا. درک اس کی لاش کے قریب آیا. اس نے جیسے چہرے پر کپڑا ڈالنا چاہا, اسے لگا جیسے فجر کی پلکوں میں جنبش ہوئی تھی. درک کو شک ہوا کہ اس کی سانسیں چل رہی ہیں. سب سے بچتے اس نے نبض چیک کی جو بہت آہستہ سے چل رہی تھی. درک خوش ہونے کے ساتھ پریشان ہوا. ارکم اپنے حواسوں میں نہیں تھا, اس لیے درک نے فی الحال دینی یعنی بدر کو حقیقت سے آگاہ کیا. دونوں نے موقع ملتے ہی فجر کو ہاسپٹل پہنچایا, جہاں ڈاکٹروں کے مطابق خون زیادہ بہ جانے کی وجہ سے دھڑکن کچھ لمحوں کے لیے بند ہو چکی تھی. لیکن وہ بھی خطرے میں تھی کیونکہ بہت دیر سے اس کو ہسپتال لائے تھے. 3 دن کے بعد اس کو ہوش آ گیا تھا. مکمل صحت یاب ہونے کے بعد تراب اور رہان کو بھی سچ بتا دیا گیا تھا. آخر میں ممبا کی حویلی میں اپنی ڈیوٹی پر پہنچ گئی تھی اور وہ سب ان کے سامنے تھی. درک چپ ہوا تو سب نے بس اس کو گھورا. مجھے تو بتا دیتا کم از کم. ارمہام سڑ کر گویا ہوا. کس حیثیت سے؟ یمان نے سوال داغا. سالہ ہونے کی حیثیت سے. ارمہام ہنسا. کیسا ہے تیرا درد اب, زخم اب؟ درک نے اس کی بات اگنور کرتے پوچھا. جہاں میری ماں کی دعائیں تم جیسے ساتھیوں کا ساتھ ہو, وہاں اس زخم کے رہنے کی کیا اوقات ہے؟ ٹھیک ہے اب. ارمہام ربیہ بیگم کا ہاتھ چومتے بولا. مشل نے مسکرا کر اس کو دیکھا. اپنا خیال بھی رکھنا ضروری ہوتا ہے نا بھیا, حور محبت سے بولی. فجر سب سے مل کر ارکم علی کے ساتھ آ کھڑی, جس کی گردن غرور سے تن گئی. پہلو میں من پسند عورت جو تھی. میں ازالہ گل کے ساتھ کچھ عرصے کے لیے ملک سے باہر جا رہا ہوں. میں کچھ عرصے کے لیے پرسکون ہونا چاہتا ہوں بیبے. جب تک وہ ازالہ گل اپنی پوری پڑھائی نہیں کر لیتی, میں تب تک مکمل یہاں پر نہیں آؤں گا. درک نے ازالہ کا ہاتھ تھامتے بیبے کو دیکھا. کیوں نہیں بچے, جاؤ. اللہ کی امان, ہمیشہ خوش رہو. بیبے نے مسکرا کر دعا دی. باس پورے سین میں چپ رہے ہیں, اب تو بات کر لو. تراب کی زبان بالآخر کھول ہی گئی. درک ہنسا. کون سی بات؟ حسینہ نے سوال کیا. پاکستان کی آبادی بڑھانے کی پلاننگ والی بات. تراب نے دانت نکالے. فلک کی آنکھیں پھیلے تو یمان نے اس کو گھورا. بیبے, یہ چوہا آپ کی پوتی فلک کا ہاتھ مانگ رہا ہے. بدر نے مسکرا کر حملہ کیا. سب کا منہ کھلا. تراب نے سر کھجایا. ہاتھ نہیں, پوری پوتی مانگ رہا ہوں. تراب نے بات کی تصحیح کی. حسینہ کے لب پھیلے. اور یہ روحان جناب اشرف میاں کی پوتی کو, اب کے ارکم بولا. روحان اور تراب اب ان سب کی نظروں میں تھے. دونوں پہلو پر پہلو بدل رہے تھے. چلو جی, نیا سیاپا. ارمہام ہنسا. سالے تو میری بہن پر نظر رکھے ہوئے تھا. یمان نے اس کو گھورا. نہیں, آپ کی بہن مجھ پر نظر رکھتی. توبہ, کتنے جھوٹے آدمی ہو تم. فلک اس الزام پر چیخی. چپ, محبت میں سب جائز ہیں. تراب نے دھیرے سے سرگوشی کی تو فلک کی آنکھیں پھیلی. گال تپے. کمینہ محبت کا اظہار بھی کر رہا تھا تو کیسے؟ ویسے خیال برا نہیں ہے, بیبے نے مسکرا کر کہا. آہو, بس تھوڑیاں حرکتیں سدھار لیں, ہوں تو بہت چنگی گل ہو سی. اشرف میاں بھی میدان میں اترے. تراب و رہان کے دانت نکلے. ایک جوڑی اور بھی ہے ادھر. درک مسکرا کر گویا ہوا. کون سی؟ ہور اور مشر کے منہ سے بے ساختہ نکلا. ارکم اور فجر. درک کہتا ہے ان دونوں کے پاس آیا. ارکم علیہ, مجھے اپنی بہن کے تم سے بہتر انسان نہیں مل سکتا. اس لحاظ سے فجر سلطان تمہاری ہوئی. درک کے مسکرا کر کہتے فجر کا ہاتھ پکڑا تو ارکم کے ہاتھ میں تھما دیا. ارکم کے دل میں ہلچل سی مچ گئی. وہ نظریں اس کے ہاتھ پر جمائے ہوئے تھے. فجر کی نظریں بے ساختہ جھکی. لالا, یہ سین بھی ہمارے ساتھ کر دو. رہان نے منہ بسورا.
फलक को मैं हंसी खुशी तुराब को सौंप देता, लेकिन चाहत उसके लिए उसके दादा चंद बेहतर फैसला करेंगे। अगर इस पर मेरा हक होता तो मैं बिना किसी हिचकिचाहट के तुम्हें सौंप भी देता। डेरेक ने कहते साथ फलक का हाथ तुराब को थमाया तो फलक झिझकी। तुराब खुशी से नाचा। फलक के चेहरे पर मुस्कुराहट चमकी। मैनू लगता मेरे बच्चों ने इस खोते से चंगा कोई नहीं मिल सकता, तो मेरी तरफ से भी गाल पक्की समझो। अशरफ मियाँ ने सबको देखते अपना रजामंदी दी। चाहत का चेहरा खुशी से चमका। रोहान खुशी से अशरफ मियाँ के सीने से लगा तो उन्होंने मुस्कुराते हुए इसको दुआ दी। शादी पूरे 1 साल बाद होगी, तब तक तुम लोग सेटल हो जाओ। फजर और फलक की फ़्लाइट है आज शाम की, वो दोनों मेरे साथ जा रही हैं। डेरेक ने धमाका किया। क्या? तुराब और अरकम चीखे। इनके रिएक्शन पर सबकी हंसी निकली। शुक्र कि मेरी वाली तो इधर ही है। रोहान ने दांत निकाले। आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ है कि आप दोनों भाई वापस अमेरिका जा रहे हैं कि जब तक आप लोगों की स्टडी कंप्लीट नहीं हो जाती आप वहीं पर ही रहोगे। बदर की बात पर दोनों ने एक दूसरे को देखा। नहीं। अगले ही पल दोनों सदमे से कानों को हाथ लगाते चीखे तो सबके कहकहे बेसाख्ता थे। भरोसा एक ऐसी मजबूत डोर है जो एक इंसान को दूसरे से इंसान से जोड़ती है। एतबार कहने को एक बहुत छोटा लफ्ज़ है, लेकिन उसकी ताकत इतनी ज़्यादा है कि वो कम से कम तर इंसान को भी किसी अजीज़ तरीन बना देती है। अपने रिश्तों में भरोसा और एतबार को अव्वल रखें।